Dear students, I am Israrul Haq, lecturer English, teaching you class 11th text Hornbill. And today come to page number 41. Page number 40, 41 of your textbook. We are studying the poem The Voice of the Rain by Walt Whitman, the American writer. अमेरिका का पोइट है वॉल्ट विटमैन. आपने 10th क्लास में भी इसकी पोएम पढ़ी है. तो हम ये देखते हैं कि इस पोएम में कल जो पहला लेक्चर मैंने आपको दिया, आधी पोएम हमने पढ़ी. हम ये देखते हैं कि वॉल्ट विटमैन राइट्स इन लाइट वर्स. लाइट वर्स का मतलब ये होता है इसमें डीप मीनिंग नहीं होती है, फेस मीनिंग होती है. वो अपनी बात साफ साफ कहता है, कोई डीप मीनिंग हमको देखने की ज़रूरत नहीं है. कल आपने देखा कि वो कहता है कि किस तरह असल में वो हमें समझाता है कि उस रूद रेन ये कित पठ यस दुनिया छलान छकान साफ सफाई करान अथ हरा भरा बनावान सर सब्ज बनावान मगर इंसान छन समझान कह तो अथ दुनिया गंद फैलावन कोशिश करान मकुर करने कोशिश करान. यह सन रोजन जाय मगर अथ तबाही कुन निवान हन हन. तो सह वनान रात मे तुह लेक्चर दित तथ मज पोरू तुह कि वॉल्ट विटमैन रूद सत कथ करान तो रूद पजी तस जवाब दिवान. वॉल्ट विटमैन वनान छु कुस छुक तो रूद वनान बस छुस यम ज़मीन पोयम. बारिश वनान बस छस यम ज़मीन पोयम. बस छस इम्पैल्पेबल यानी न अथ इन वलिस अंदाजस मज बह बनित ज़मीन पे समंदरों मज खसान हेर स्पेसस मज बह खसान छस हेर ट्रॉपोस्फियरस मज पत छस तत पन शक्ल बदलावान. बस आबी रोजान फॉर्म चेंज करान सिर्फ मगर असल चीज़ यानी आब छुस बह वह आसान तो पत रूद कतर बनित छुस बह वापस ज़मीनस पे वसान. तो बस दूर करान तमाम ड्रॉट्स गए खुशक साली एटॉमीज तमाम लकट पार्टिकल ज़रात डस्ट लेयर्स उस गर्दो गुबार दुनिया वोथमुत यह बह साफ करान सोरी ऑफ द ग्लोब मतलब ज़मीन. एंड ऑल दैट इन तो यहाँ से हम मिडल जो ये पोएम है इसके मिडल में आइए, सेंटर में आइए. एंड ऑल दैट इन देम विदाउट मी वेयर सीड्स ओनली. हमने कल भी ये थोड़ा बहुत पढ़ा है. तो जो आप लोग फसल बोते यम तुह ब्योल ववान छु ज़मीनस मज वाड़न मज ज़मीनस मज मकई छा दान छा कनक छा बदल छा फ्रूट्स छा यम सारी रोजन सीड्स है. इमन बन जह त कुल अगर न बह इमन स्रेह त्राव आब त्राव सग त्राव. लेटेंट रोजन तथि दफन. लेटेंट मतलब बरीड दफन अनबॉर्न यम नसा खसनी न जह मन बनी न जह कुल मन बैलन. And forever by day and night I give back life to my own origin. And forever तो हमेश पे छस भी ई काम करान by day and night. कुन साथ दोहले कुन साथ रात ले, कभी दिन को कभी रात को मैं बरसती हूँ. ये बारिश कहती है. I give life to my own origin. मैं अपनी ओरिजिन को फिर ज़िंदा करती हूँ. तो हम ये देखते हैं बारिश का ओरिजिन क्या है. बारिश का ओरिजिन ये ज़मीन है, क्योंकि ज़मीन पर से ही एवोपरेशन होती है, लैंड से, सी से. तो बहरहाल हम ये कहेंगे जो बारिश की माँ है या बारिश की जो ओरिजिन है, जो बुनियाद है, ओरिजिन मतलब बुनियाद, वो यही ज़मीन है. इमे ज़मीन पे ये बारिश वजूदस मज यवान पत हेर खसान पत सदियों पे सास बदियों वहरियों पे बे वापस अत ज़मीनस ज़िंदगी दिवान. बिल्कुल सही कथ तो गस जानन. मैंने कल भी आपको बताया है यमन इलाकन मज रूद छन पेवान कह इट टर्न्स इनटू डेजर्ट. उसी का डेजर्ट बनता है. तुछ से कि मैदान रेगिस्तान बना. लद्दाख मज छन रूद पेवान कह सह से कि मैदान. तिब्बत सहारा दुनिया बड़ बार डेजर्ट. राजस्थान डेजर्ट वेस्टर्न इंडिया मज वो सारे का सारा डेजर्ट है. क्यों है? क्योंकि वहाँ बारिश नहीं पड़ती है. यही वजह है कि वो वहाँ मिट्टी नहीं बनती है. ये रूद पे मिज त बन कह ये मिज बन तो ज़रात कत बन क्या सेक मज कयन मज छन कुल कुछ खसान. तो वही हमको बारिश समझाती है. और ये देखो, ये जानो कि बारिश किससे बात करती है. ये हमारे पोइट से, वॉल्ट विटमैन से बात करती है. तो असल में पोइट हमें समझाना चाहता है कि हम लोग किस तरह अपनी ज़मीन को बर्बाद करते हैं और किस तरह हम इस बारिश का नाशुक्री करते हैं जो इस ज़मीन को ज़िंदा करती है. एंड मेक प्योर एंड ब्यूटिफाई इट. और मैं आसमान से बरस कर आसमान पर वापस छस बह ज़मीनस बी साफ शफाफ करान, प्योर बनावान. एंड ब्यूटिफाई इट बे खूबसूरत बनावान. पोज नत ज़मीन दुदमुत अगर रूद पे यह बिल्कुल जोन हंद पट यह बाकी प्लानटन हंद पट ये लाइफ छन कह कुल कुल छन कह जिंदगी छन कह हवा छन. ये सोरी अमि बरकत. For song issuing from its birthplace after fulfillment. तो ये तनस सोन राइटर ये वनान
کہ یتھ پٲٹھۍ اکھ بٲتھ أکِس شٲعر سٕنٛدِ زیٚیہِ نیران چھُ أکِس گٮ۪وَن وٲلۍ سٕنٛدِ زیٚیہِ نیران چھِ برتھ پلیس گوٚو گٮ۪وَن وول یا یُس سُہ پویٹ چھُ سُہ چھُ یہِ بٲتھ وَنان غزل لیکھان نظم لیکھان پویم لیکھان بٲتھ لیکھان آفٹر فُلفِلمٮ۪نٹ ییٚلہِ سُہ پوٗرٕ گژھان چھُ سُہ چھُ سٲرسٕے دُنیاہَس منٛز پھٲلان سُہ بٲتھ ییٚمہِ سُنٛد أکِس شٲعر سُنٛد وانڈرِنٛگ گژھان اورٕ یورٕ دُنیاہَس منٛز ریٚکٕڈ اور اَنریٚکٕڈ چاہے تَتھ کانٛہہ اَتہِ چھُ معنی یہِ کہِ چاہے تَتھ بٲتھَس کانٛہہ تمِچ تعریٖف کٔرۍتَن یا مت کٔرۍتَن بٲتھ چھُ بٲتھ آسان ٹھیٖلٕے وِتھ لَو رِٹٲرنٕز مگر اَکہِ دۄہ ییٚلہِ سُہ واپَس یِوان چھُ سُہ چھُ ٹاٹھیار ماے محبت دُنیاہَس منٛز پھٲلاوان پرٛٮ۪تھ کانٛہہ بٲتھ چھُ دُنیاہَس منٛز محبت پھٲلاوان نفرت چھَنہٕ پھٲلاوان ٹاٹھیار پھٲلاوان چھُ بالکل یِتھَے پٲٹھۍ یُس روٗد چھُ یہِ تہِ چھُ زٔمیٖنُک اَکھ بٲتھ یہِ چھُ زٔمیٖنُک اَکھ سانٛگ یہِ چھُ زٔمیٖنٕچ اَکھ پویم یہِ چھُ پویم بٔنِتھ ہیوٚر گژھان تہٕ یَتھ زٔمیٖنَس بیٚیہِ زِندگی دِوان وۄزواوان شہلاوان پرٛٮ۪تھ کانٛہہ چیٖز زِندٕ کَران تو ہم نے یہ دیکھا پیارے بچوں کہ والٹ وٹمین نے ایک بہت ہی بیوٹیفل پوائم وہ نیچر کی تعریف کرتے ہیں اور ساتھ ہی یہ بھی بتاتے ہیں کہ یہ نیچر کتنا امپورٹنٹ ہے ہمارے لیے وہ زمین جس کو ہم پلیوٹ کر رہے ہیں وہ ایٹماسفیئر جس کو ہم پلیوٹ کر رہے ہیں وہی ہماری زندگی کی ضمانت ہے ییٚمہِ دۄہ یِم چیٖز ختم گژھن زندگی تہِ گژھِ ختم نہ روزن کُلۍ کُٹۍ نہ روزن انسان تو نہ روزن جاندار تو ہم کو یہ بات سمجھنی ہے کہ جس طرح ہر قدرت کی ہر چیز اپنا حق ادا کرتی ہے اسی طرح ہم کو بھی کرنا ہے ہم کو بھی خیال رکھنا ہے تو ڈیئر اسٹوڈنٹس ہیئر وی کنکلوڈ دس پوئم تو انشاءاللہ اس کے بعد میں آپ کو اس کی سمری بھی آپ کو میں سینڈ کروں گا تھرو واٹس ایپ اور جو نوٹس ہیں وہ بھی اور لٹریری ڈیوائسز جو اس میں ہیں تو ہم دیکھتے ہیں میں نے کل بھی آپ کو بتایا اس پوئم میں جو کلاسیکل میٹر ہے کلاسیکل سسٹم ہے کوئی رائم سکیم نہیں ہے اتھ چھُنہٕ کانٛہہ لائن بیٚکِس سۭتۍ رلان بٲتھٕکۍ پٲٹھۍ اجہِ لائنہِ چھِ ژھۄچہِ اجہِ زیچھ تو دیٹ از کالڈ میٹر بھی نہیں ہے ایک ہی میٹر میں نہیں لکھی گئی ہے برابر سلیبل چھُنہٕ کِہیٖنۍ تہٕ یِم چھِ الگ الگ لائن الگ الگ تہٕ ماڈٲرن یُس پروز ماڈٲرن یُس پوئٹری چھُ دیٹ از ایکول ٹو پروز آج کی جو پوئٹری ہے وہ سمجھو پروز کے برابر ہی ہے وہ پوئٹری کم ہی ہے لیکن بہرحال بیوٹیفل ورڈز ہیں اور ارینجڈ ہیں ان آرڈر میں تو اس کو ہم پوئم کہیں گے کیونکہ یہ پوئٹ لوگ ہیں آج کی پوئٹری ہم یہ کہیں گے فری ورس ہوتی ہے یہ چھنہٕ آسان میٹرِکل کینٛہہ یہ چھنہٕ پوٗرٕ حساب سان آسان کینٛہہ یہ چھِ فری ورس آسان یعنی رائٹرس یِتھ پٲٹھۍ مرضی گژھِ یِتھ پٲٹھۍ سُہ لیکھان تو ٹھیک ہے ایک بہت ہی بیوٹیفل اچھی سی چھوٹی سی پوئم جس میں ایک اچھی میسیج بھی ہے وہ ہم نے پڑھی تو انشاءاللہ میں آپ کو نوٹس پوئم اور دوسری جو بھی واٹ ایور از ریلیٹڈ ٹو دا پوئم فار یو فار یور ایگزامینیشن پرپزز آئی ول سینڈ اٹ ٹو یو اور اگر کسی بچے کو کوئی پرابلم ہے کہیں پہ سمجھ نہ آئے میرا نمبر آپ کے پاس ہے آپ کال کر سکتے ہیں مجھے اور ہیلپ لے سکتے ہیں